अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू उस पाक ज़ात के नाम से जो इज़्ज़त व रिज़्क़ जिसे चाहे बेहिसाब देता है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आज का हमारा उन्वान है तिलिस्माती नोट तैयार करने का तरीक़ा। अज़ीज़ों, दोस्तों, बहनों और भाइयों, ये तैयार करदा तिलिस्माती नोट एक ऐसा नोट होगा कि इस नोट को आप कहीं भी खर्च कर आओ, 20 मिनट के अंदर ये नोट तुम्हारी जेब में वापस आ जाएगा। ख़याल रहे कि आप इस नोट को छोटे दुकानदार को हरगिज़ ना चलाएं, बल्कि ऐसी शॉप पर चलाएं जिनका बिज़नेस बड़ा है, जैसे पेट्रोल पंप हैं या होलसेलर हैं। होलसेलर की शॉप पर भी आप इसको चला सकते हैं, क्योंकि इस नोट से आप जो भी ख़रीदारी करोगे, ख़रीदारी के बाद जब आप उस मुकाम से चलेंगे तो याद रहे 20 मिनट के अंदर वही नोट जिससे आपने ख़रीदारी की है आपकी जेब में मौजूद होगा। दोस्तों, नोट आप 500 का या 2000 का भी तैयार कर सकते हैं। आप अपने मुल्क की करेंसी के हिसाब से जो बेहतर समझें उस नोट को तैयार कर लें। दोस्तों, आपके गुर्बत व अफलास के ख़ात्मे के लिए ये नोट काफ़ी हद तक मददगार साबित होगा। इस तिलिस्माती नोट से आप एक ही दिन में कई बार ख़रीदारी कर सकते हैं। इस नोट से आप कुछ पैसों का सामान ख़रीद लें और कुछ पैसे वापस भी ले लिया करें, और फिर उस वापस मिलने वाली रकम को घर के अंदर जमा करते रहा करें। इससे आपके घर के अंदर रोज़ बरोज़ रकम बढ़ती चली जाएगी और आपके घर ज़रूरत का सामान तो इस रोज़ की ख़रीदारी से इतना जमा हो जाएगा कि आपके घर के अंदर सामान को रखने की जगह भी कम पड़ जाएगी। दोस्तों, ये जो तरीक़ाकार आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है, ये एक रूहानी तरीक़ाकार है जो कभी ख़ता नहीं करता, और अल्लाह और उसके रसूल के फ़ज़ल से ये रूहानी तरीक़ाकार मुकम्मल होते हैं। इसमें रूहानी उलूम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को आपको संवारने की ज़रूरत है। नमाज़ों की पाबंदी करना है, लोगों से खुशनुदी के साथ मेल जोल और दुआ व सलाम का सिलसिला तेज़ रखना है, गरीबों की हिमायत का ख़याल रखना है, मेहमानों के घर आने पर उनकी खातिरदारी से पीछे नहीं हटना है, अपनी इस दौलत पर गुरूर हरगिज़ नहीं करना है, तकब्बुर से बाज रहना है। आपके पास कोई तिलिस्माती नोट है, उसका तज़किरा आपको किसी से हरगिज़ नहीं करना है कि आपके पास कोई तिलिस्माती नोट है जिससे आप ख़रीदारी करते हैं और वो आपके पास लौट कर वापस आ जाता है। किसी से भी किसी भी तरह से इसका ज़िक्र हरगिज़ ना करें। इंशाअल्लाह ये तिलिस्मी नोट आपकी ज़िंदगी की फरामानी के लिए काफ़ी होगा। अब चलते हैं अपने उस तरीक़ाकार की तरफ। करना कुछ इस तरह है कि उरूजे माह में, उरूजे माह का मतलब होता है चाँद की 1 तारीख से चाँद की 14 तारीख तक की सभी तारीख़ें उरूजे माह की तारीख़ें होती हैं। दोस्तों, इस तरह के अमलियात को करने के लिए आमिलीन ने क़दीम ज़माने से उरूजे माह की तारीख़ों का ही इंतख़ाब किया है। दोस्तों, मेरी हिदायत के मुताबिक इस अमल को करने के लिए उरूजे माह के अव्वल बुध, अव्वल जुमेरात और जुमे का इंतख़ाब करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, और पहली बार में ही आपकी कामयाबी के इम्कानातों का ज़ुहूर होगा। तरीक़ाकार बहुत ही मुजर्रब है। बाद नमाज इशा या फिर किसी भी नमाज के बाद आप ये काम किसी पाक व साफ़ खामोश मुकाम पर या मस्जिद में बैठकर ये काम कर सकते हैं। और अगर कोई हमारी बहन ये तिलिस्माती नोट तैयार करना चाहती हों तो वो अपने घर पर ही इस काम को कर सकते हैं। शरायत सब के लिए एक ही जैसे हैं। चंद रोज़ का अमल है। इस अमल में खुशबू और अगरबत्ती का भी
آپ اہتمام کر سکتے ہیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اول آپ کو اپنے ملک کی کرنسی کے 2 نوٹ لینے ہیں اور ان نوٹوں کو پڑھائی کے دوران اپنے سامنے رکھنا ہے۔ اگر آپ یہ عمل کسی مسجد میں کر رہے ہیں تو ان دونوں نوٹوں کو اپنے سامنے رکھ کر ان پر پاک و صاف خوشبو سے معطر رومال سے ان نوٹوں کو ڈھک دیں، کیونکہ مسجد کے اندر کوئی آ جا سکتا ہے اور آپ کو اپنے سامنے نوٹ رکھ کر تلاوت کرتا دیکھ کر مزید باتیں اس کے ذہن میں گردش کریں گی، اس لیے آپ ان نوٹوں کے اوپر رومال ڈال دیں۔ پھر اول و آخر 21 مرتبہ درود شریف کی تلاوت کرنا ہے اور درمیان میں 3125 مرتبہ اللہ الصمد کی تلاوت کرنا ہے، یعنی پہلے 21 مرتبہ درود پاک پڑھ کر ان دونوں نوٹوں پر دم کر دینا ہے، پھر 3125 مرتبہ اللہ الصمد کی تلاوت کر کے ان نوٹوں پر دم کر دینا ہے، پھر 21 مرتبہ درود پاک پڑھ کر ان نوٹوں پر دم کر دینا ہے۔ تلاوت کے دوران کسی سے کلام نہ کریں، پوری یکسوئی کے ساتھ اس کام کو کریں۔ ان دونوں نوٹوں کو لے کر پھر آپ اپنے گھر آ جائیں اور ان میں سے ایک نوٹ کو کسی قلم سے نشان لگا کر پہچان کر کے گھر کے اندر رکھ دیں اور دوسرے نوٹ کو اپنی سینے والی یعنی اوپر والی جیب میں پاکٹ میں رکھ لیں۔ ان دونوں نوٹوں میں سے کوئی ایک نوٹ آپ کو عزیز بنا لے گا اور آپ کی جیب سے دور نہ رہے گا، یعنی چل کر آپ کی جیب میں آ جائے گا۔ اب آپ دوسرے دن پھر اپنے اسی مکمل وقت پر تلاوت کے لیے جائیں۔ جانے سے قبل ان دونوں نوٹوں کو بھی ساتھ لے لیں اور یہ بھی غور کریں کہ جس جگہ آپ نے تلاوت کے بعد نوٹ رکھے تھے ویسے ہی ہیں یا کسی ایک نوٹ نے حرکت کی ہے۔ دوسرے دن اسی طرح تلاوت کے بعد پھر ان دونوں نوٹوں کو اپنے گھر لانا ہے اور کل آپ نے جو نوٹ اپنی جیب میں رکھا تھا آج اس نوٹ کو گھر کے اندر رکھنا ہے اور جس نوٹ کو گھر کے اندر رکھا تھا اس نوٹ کو اپنی جیب میں رکھنا ہے، یعنی جگہ تبدیل کر دینی ہے۔ اگلے دن پھر دیکھنا ہے کہ ایک وہی نوٹ ہے۔ اگلے دن پھر دیکھنا ہے کہ ایک وہی نوٹ ہے جو آپ نے اپنی جیب میں رکھا تھا یا دونوں نوٹ ہیں یا نوٹ بدل گیا ہے۔ دوستو، جب آپ کو یہ پتہ چل جائے گھر کے اندر رکھا نوٹ آپ کی جیب میں آ گیا ہے، بس آپ اسی نوٹ کو صحیح سے پہچان کر لیں اور پھر اس نوٹ سے آپ خریداری شروع کر دیں۔ جب تک آپ کو اس حرکت کرنے والے نوٹ کی مکمل صحیح جانکاری نہ ہو اس عمل کو کرتے رہیں۔ 3 دن یا 5 دن، زیادہ سے زیادہ 7 دن میں انشاءاللہ آپ کو اس حرکت کرنے والے طلسمی نوٹ کی جانکاری ہو جائے گی، اس طلسمی نوٹ کی پہچان ہو جائے گی۔ دوستو، کسی ٹھیلے والے، چائے والے، پھل والے یا پھیری والے کسی بھی شخص کو آپ نے اس نوٹ کو نہیں چلانا ہے، یہ میری آپ سے عاجزانہ التماس بھی ہے۔ اسی کے ساتھ دوستو، اگر آپ نے ہمارے اس چینل کو لائک یا سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر دیجئے، جس سے کہ دوستو ہماری آنے والی ہر اگلی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کی خدمت میں ہم وقت سب سے پہلے پہنچ جایا کرے۔ اسی کے ساتھ دوستو آپ سے چاہیں گے اجازت۔ اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔ اللہ حافظ۔